रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, आज जिला चकवाल की आवाम की जो नज़रें हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तानी की तरफ लगी हुई हैं और अब शाम के 6 बज चुके हैं। अभी तक वो महफूज शुदा फ़ैसला नहीं आया जिससे सुबह ही आ जाना चाहिए था। फ़ैसला है जी हल्का NA 58 और 59 का, इसके साथ साथ PP 23 का भी ये फ़ैसला आना है और ये महफूज हो चुके हैं। देखते हैं कि कब ये फ़ैसला सुनाया जाता है। जहाँ तक हल्का PP 22 का ताल्लुक है तो उसमें एक समाअत हो चुकी है और फिर उसकी जो अगली तारीख है वो 27 फरवरी मुकर्रर की गई है। तो अभी तक ये मामलात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ही चल रहे हैं और यहीं पर ये सारा मामला घूम रहा है। यहाँ से ये फरागत मिलेगी तो मामलात आगे बढ़ेंगे, कुछ इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तरफ जाएंगे, अदालतों की तरफ जाएंगे, लेकिन अभी घूम घाम कर ये सारे केसेस वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ ही वो मौजूद है, उधर ही मौजूद है और फैसले आना अभी तक बाकी है। जहाँ तक ताल्लुक है ज़िला चकवाल का, तो इस वक्त अवाम की तवक्कुआत तो काफ़ी ज़्यादा हैं। अवाम ये सोच रहे हैं कि उनके ज़ख्मों का मदावा कौन करेगा, लेकिन दूसरी तरफ जो बड़ी सियासी जमातें हैं वो पावर शेयरिंग फार्मूले की तरफ ही ज़्यादा तवज्जो दे रही हैं, उसी पर बात हो रही है और खबरें ये आ रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग पावर शेयरिंग फार्मूले पर मुत्तफिक हो गया, यानी कुछ लो और दो की बुनियाद पर फिर मज़ीद 5 साल के लिए ये मिलजुल कर हुकूमत करेंगे। जो कुछ इलेक्शन के दौरान हुआ, जो तकारीर की गई, जो इल्ज़ामात लगाए गए, वो तो आपके लिए और मेरे लिए थे। वो सारा एक खेल तमाशा था और ये खेल तमाशा को पहली बार नहीं हुआ। माजी में भी हमने देखा है कि जिसने किसी को घसीटना था अब वो उसे घसीट कर ऐवान सदर में ले जा रहा है और जिसने पेट फाड़ कर पैसे निकालने थे वो अब जुमलाबाजी, धमकियां कहीं नज़र नहीं आती। अब सिर्फ और सिर्फ यही बात नज़र आती है कि मिलजुल कर हुकूमत करनी है। तो वो पावर शेयरिंग जो फार्मूला है वो तय पा चुका है। कोई सदारत लेगा, कोई वज़ीर आज़म के अहदे पर बराजमान होगा, किसी को गवर्नरशिप मिलेगी, किसी को स्पीकरशिप मिल जाएगी, चेयरमैन सेनेट एक जमात का होगा तो दूसरी जमात कुछ और जगह अपना जो सियासी मफाद है उठा लेगी। अब ये सारा आपस में तो तय हो गया, आपस में तो पावर शेयरिंग फार्मूला तय पा चुका है, लेकिन अवाम का क्या बनेगा? कौन सी वो सियासी जमात होगी जो प्रॉब्लम है अवाम के उसमें उस हवाले से भी कुछ शेयरिंग कर ले। प्रॉब्लम शेयरिंग फार्मूला वो किस सियासी जमात के पास है, ये बड़ा अहम सवाल है, क्योंकि अवाम ये चाहते हैं कि आप आपस में तो मामलात तय कर लेते हैं, अंधा बांटे रेवड़ियाँ मुड़ मुड़ अपने वो अपनों को तो खूब नवाज देते हैं, लेकिन बारी अब अवाम की भी लगनी चाहिए। आपने आपस में बड़ी बारियाँ लगा ली हैं, अब अवाम की बारी लगाए, इनके मसाइल हल करें। इस वक्त अगर हम तलागंग की बात करें तो वहाँ जो भी नई हुकूमत बनती है, ख़ास तौर पर मैं पंजाब की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ सबसे बड़ा मामला और सबसे बड़ी तवक्कुआत और सबसे बड़ा जो उसका इम्तिहान होगा वो ज़िला तलागंग है। ज़िला तलागंग को बना दिया गया, फाल हो गया, DC तैनात हो गए, DPO तैनात हो गए और ये ज़िला जो है चल पड़ा था, लेकिन फिर अचानक इसको ब्रेक लग गई। अब ये गैर फाल है। अब कौन सी सियासी जमात है, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही है, वो किस अंदाज से इसको फाल बनाती है और किस तरह वो क्रेडिट लेती है, ये उनका इम्तिहान भी है। पर अवाम जो है वो नज़रें जमाए बैठे हैं, ये अहम और बड़ा इम्तिहान होगा। दूसरी तरफ नामज़द वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने आज तमाम जो उनके हमायती MPAs हैं पंजाब में उनको इकट्ठा किया, उनसे खिताब किया। बड़ा धुआंधार खिताब है जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। बताया जा रहा है कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने कहा है कि कोई ज़िला जो मॉडल नहीं होगा, यानी एक ज़िला मॉडल नहीं होना, बल्कि उनकी नज़र में हर यूनियन कौंसिल मॉडल होगी, हर यूनियन कौंसिल को मॉडल बनाया जाएगा और उसमें उनकी जो तरजीहात है वो सेहत है, तालीम है और दीगर और है, जिसके हवाले से उन्होंने काफ़ी होमवर्क कर लिया है। बड़ी अच्छी बात है, होमवर्क करना भी चाहिए। मरियम नवाज साहबा पहली बार किसी बड़े इंतज़ामी अहदे पर फाइज होने जा रही हैं तो कुछ ना कुछ तो डिलीवर करना पड़ेगा, लेकिन सवाल ये उठता है कि ये फंड्स आएंगे कहाँ से, ये पैसा कहाँ से आएगा, क्योंकि सबसे बड़ा मसला इस वक्त तो वो पैसे का है। फंड्स हुए तो सारे काम हो सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर हम फंड्स की बात करें तो एक ही वो रास्ता है जिस पर चल कर
یہ فنڈز بھی بچائے جا سکتے ہیں اور 1 روپے سے آپ 5 روپے کا کام بھی لے سکتے ہیں۔ ویسے اس وقت جو فارمولہ ہے وہ 5 روپے خرچ کر کے بمشکل 1 روپے کا کام ہوتا ہے، اس کو الٹا کیا جا سکتا ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ فنڈز کا جو ضیاع ہے، جو ضائع ہونا ہے، اس کو روکا جائے۔ سرکاری کاموں میں جس طرح بے طریق طریقے سے سرکاری فنڈ ضائع ہوتے ہیں، اس کو دیکھ کر دل دکھتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکیں بن رہی ہیں، تھوڑے دنوں بعد کوئی اور آ جائے گا، اس کو کھاڑنا شروع کر دے گا۔ گلی ابھی بن کر صحیح طرح وہ فنکشن نہیں ہوئی، صحیح طرح لوگوں نے ابھی اس پر چلنا بھی شروع نہیں کیا، تو کہیں کوئی اور آ نکلے گا اور وہ اپنا پروجیکٹ لے کر اس کی اکھاڑ پچھاڑ شروع کر دے گا۔ اچھی خاصی سڑک بنی ہوئی ہے یا گلی بنی ہوئی ہے یا کوئی بلڈنگ بنی ہوئی ہے، اس کو توڑ دیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے بھی ضرور اپنی ترجیحات سیٹ کرنی چاہیے، اور کم سے کم جو فنڈز کا ضیاع ہے، جو کرپشن ہے، اگر اس کو روک لیا جائے تو بہت سے چیزیں جو ہے وہ مینیج ہو سکتی ہیں۔ بہت سی معاملات ہیں جس کو سیدھا کیا جا سکتا ہے، بھلے پیسے کم ہی صحیح۔ وہ کہتے ہیں نا کہ عقل مندی کے ساتھ اگر اس کو خرچ کیے جائے تو تھوڑے پیسے بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کی بڑی مثال ہمارے سامنے ہے۔ ایک وقت تھا جو ہماری مائیں تھیں، وہ گھر میں سارے اس بجٹ کو مینٹین کیا کرتی تھی، بڑے کم آمدن میں وہ گھر بڑے بخوبی چلا کرتے تھے۔ پھر ہم آگے، ہمارے بعد کی نسل آ گئی، اب جتنے بھی پیسے ہوں گھر کے لیے وہ کم ہی پڑتے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ پیسے بھلے کم ہوں یا نہ ہوں، ہماری جو ترجیحات ہے، ہماری جو طریقہ کار ہے وہ غلط ہے، جس کی وجہ سے بڑے پیسے بھی ہمیں تھوڑے نظر آتے ہیں۔ تو بالکل سرکاری کاموں میں بھی معاملات ایسے ہی ہے، بھلے جتنے مرضی فنڈز ہوں، اگر وہ کسی کی جیب میں چلے جانے ہیں، کرپشن ہو جانی ہے، تو پھر صورتحال کچھ ایسی رہے گی۔ بہرحال یہ جو الیکشن ہوا ہے اس پر کوئی کافی لے دے ہو رہی ہے، اور اس سلسلے میں بہت سے اعتراضات بھی اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن اس الیکشن سے اگر ہمیں کوئی خوش نظر آتا ہے تو وہ ایسی چھوٹی سیاسی جماعتوں کے امیدوار ہیں کہ جن کے جو ووٹ ہیں وہ کوئی زیادہ ان کو پڑے نہیں ہیں، جتنے نکل آئے ہیں۔ فارم 47 نے ان کی خوب ڈھارس بنائی ہے، ان کی عزت رکھ دی ہے۔ بالکل ضلع چکوال میں بھی متعدد ایسے کے امیدواران ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے، جن کی یہ چاندی ہوئی ہے اور جو بڑے اب سر اٹھا کر چل رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے بڑے ووٹ حاصل کیے، حالانکہ ان کو دعائیں دینی چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے فارم 47 تیار کیا ہے۔ اور ووٹ کے حوالے سے جو الزامات لگائے جا رہے ہیں اس میں کافی وزن ہمیں نظر بھی آتا ہے، کیونکہ جب آپ لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں، عوام سے بات کرتے ہیں، تو وہ تو یہی کہتے ہیں کہ ہم نے ووٹ نہیں دیا۔ پھر اگر عوام نے ووٹ نہیں دیا تو پھر دیا کس نے ہے؟ یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آخری بات کمشنر کے بیان کے حوالے سے بھی ضرور گزارشات کرنا چاہوں گا۔ کمشنر کا بیان آیا، اب جو آفٹر شاکس ہے اس کا سلسلہ بھی جاری ہے، کیونکہ بڑی وضاحتیں دینا پڑی۔ مختلف جو ڈپٹی کمشنر ہے راولپنڈی ڈویژن کے، چاہے اس میں چکوال ہے، جہلم ہے، اٹک ہے، اور راولپنڈی کے ڈپٹی کمشنر بھی سب میڈیا کے سامنے آئے اور انہیں وضاحتیں دینا پڑی کہ بہت اچھا الیکشن ہوا ہے۔ کمشنر صاحب نے جو الزامات لگائے ہیں وہ بے بنیاد ہے، لیکن آپ کچھ بھی کہہ لیں، اب وہ کہتے ہیں نا کہ بال تو دوسرے کورٹ میں جا چکی ہے، اب اس کا جواب صرف بیان سے نہیں ہوگا۔ یہ حقیقت ہے کہ کمشنر صاحب کے بیان نے وہ سارے اس سسٹم کی چولہے ہلا کر رکھ دی ہے۔ اب کسی پر اعتماد رہا ہی نہیں، اور اس سلسلے میں صرف ایک غیر جانبدارانہ جو تحقیقات ہے وہ ہی اس مسئلے کا حل ہے، ورنہ منہ چھپائے پھرنا پڑے گا۔ آپ عوام کا سامنا کرنے سے جو ہے وہ اب بھی کترا رہے ہیں، آئندہ مزید کترائیں گے۔ تو یہ صورتحال کسی طرح بھی کسی کے لیے بھی مناسب نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اپنے جو نظام ہے، اپنا جو سسٹم ہے، اس کو اس قابل بنا دیا جائے کہ جو بھی فیصلہ ہو اس کو لوگ مانیں بھی، اس نظام کو بھی مانیں، اس کے فیصلے کو بھی مانیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔